मुल्क में दहशत गर्दी साबिक हुकूमत और तालिबान के साथ मुआहदे का नतीजा है। हुकूमत ने उनको जेलों से रिहा किया और फिर दहशत गर्दी शुरू हो गई। उम्मीद थी उनका रवैया ठीक होगा, लेकिन हमारा अंदाज़ा गलत साबित हुआ। सेनेट कायमा कमेटी बराए दाखिला का इजलास, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ब्रीफिंग। कहा, अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन अभी शुरू नहीं हुआ और ना ही किसी मखसूस इलाके में ऑपरेशन की बात हुई। लॉ एंड ऑर्डर का ज़्यादा कंट्रोल सूबों के पास है, जिन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। सहाफ़ियों के कत्ल केसेस से मुताल्लिक कहा, फॉलो अप रिपोर्ट वज़ारत दाखिला देगी। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियोव 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। नूर खान एयरबेस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्तकबाल किया। आज़रबाईजान के सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें करेंगे। बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर बात होगी। मुतअद्दिद मुफ़ाहमती याददाश्तों पर दस्तखत मुतवक्के। आज़रबाईजान के सदर को दौरे की दावत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने दौरा बाकू के दौरान की थी। IMF का पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा। ज़राई आमदन पर टैक्स, वफाक और सूबे एक पेज पर। चारों सूबों ने ज़राई इनकम टैक्स पर IMF का मुतालबा मान लिया। भरपूर ताउन की यकीन दहानी। ज़राई आमदन पर इनकम टैक्स की शरह सालाना 6 लाख से ज़ायद आमदन पर होगी। पाकिस्तान और IMF के माहिरीन के मुश्किल तरीन वर्चुअल मुज़ाकरात। IMF ने चारों सूबों से अलग अलग मुज़ाकरात किए। सूबों ने 2 रोज़ का वक्त मांग लिया। चारों सूबाई हुकूमतें 12 जुलाई तक प्लान जमा कराएंगी। हुकूमत ने फिर आवाम पर बिजली गिरा दी। कमर्शियल, ज़रई और बड़े सार्फिन के लिए बिजली महंगी। जुलाई से बिजली की कीमत बढ़ाने की मंजूरी। कमर्शियल सार्फिन के लिए 8.04 रुपये इजाफा। फी यूनिट 77 रुपये का हो जाएगा। ज़रई सार्फिन के लिए 6.62 रुपये का इजाफा। फी यूनिट कीमत 46 रुपये 83 पैसे हो जाएगी। जनरल सर्विसेज के लिए टैरिफ 6.98 रुपये इजाफा। बड़े सार्फिन के लिए फी यूनिट टैरिफ में 5.51 रुपये इजाफा। सनती सार्फिन के लिए बिजली का बुनियादी टैरिफ बरकरार। विद होल्डिंग टैक्स तनाज़े पर फ्लोर मिल्स की गैर मुइना बंदिश। हुकूमत फ्लोर मिल्स और होलसेलर्स में डेडलॉक बरकरार। फ्लोर मिल्स ने गंदम की वॉशिंग बंद कर दी। चेयरमैन एसोसिएशन के मुताबिक आटा पैकिंग और तरसील भी बंद। टैक्स वापस ना लेने तक फ्लोर मिल्स को बंद रखने का ऐलान। इंसानों के साथ गैर इंसानी सलूक नहीं होना चाहिए, जस्टिस इरफान सादत के रिमार्क्स। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, मुल्जिमान का जिस्मानी रिमांड खत्म हो गया है तो वो जेल में क्यों नहीं है। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि मिलिट्री कोर्ट्स में जुडिशल रिमांड नहीं दिया जाता। ज़ेर हिरासत अफराद की अहल खाना से मुलाकात क्यों नहीं कराई जा रही। जस्टिस अमीनुद्दीन का इस्तफसार। समाअत के दौरान जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर के दरमियान जुमलों का तबादला भी हुआ। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कलअदम करार देने के फैसले के खिलाफ अपीलों पर समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें मिलेंगी या नहीं। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से फैसला जल्द सुनाए जाने का इम्कान। फुल कोर्ट इजलास में फैसले से मुतालिक मुशावरत मुकम्मल। चीफ जस्टिस समेत फुल कोर्ट के 13 जजेस शरीक हुए। दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट ने मंगल को फैसला महफूज किया था। पेशावर हाई कोर्ट ने सीटें ना देने का फैसला बरकरार रखा था। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। गुस्से में दिया गया फैसला सही फैसला नहीं होता। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक का तकरीब से खिताब। कहा, स्टाफ गवाही देगा, मैंने अपने करियर में कभी गुस्से में फैसला नहीं दिया। हमने ख्याल करना है, लोग इंसाफ के लिए हमारी तरफ देखते हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने कहा, वह साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार के चैम्बर का हिस्सा रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने शहीद DSP अली रज़ा को तमगा शुजात देने की सिफारिश कर दी। मोहसिन नकवी की कराची में शहीद DSP CTD अली रज़ा के घर आमद। लवाहिकीन से ताज़ियत, कातिलों को कैफरे किरदार तक पहुँचाने की यकीन दहानी। कहा, मुल्क की खातिर सिंध पुलिस ने अपनी जानों का नजराना दिया। शहदा को खिराज अकीदत पेश करते हैं।
پشاور میں حجاج کرام کو لانے والی پرواز میں آتش زدگی، ریاض سے آنے والی فلائٹ میں لینڈنگ کے دوران آگ لگی، ایئر ٹریفک کنٹرولر کی بائی لینڈنگ گیئر میں دھواں اور چنگاریاں دیکھتے ہی بروقت کارروائی، جہاز کو بڑے حادثے سے بچا لیا، جہاز میں سوار 276 مسافروں اور عملے کے 21 ارکان کو ایمرجنسی گیٹ کھول کر بحفاظت نکال دیا گیا۔ پشاور ایئرپورٹ کل صبح 10:30 بجے تک کے لیے بند۔ اسلام آباد کے اتوار بازار میں آتش زدگی کی تحقیقات کرنے کے لیے 9 رکنی کمیٹی قائم، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اسلام آباد پولیس اور CDA کے اعلیٰ افسر کمیٹی میں شامل، نوٹیفیکیشن جاری، کمیٹی 7 روز میں تحقیقات مکمل کرے گی۔ کراچی میں آج بوندا باندی کا امکان، مانسون کا اگلا اسپیل 20 جولائی تک رنگ جمائے گا، اسلام آباد، بالائی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بادل برسیں گے، بنوں میں بارش اور تیز ہواؤں کے باعث حادثات، اسلام آباد، بالائی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بارش متوقع، شمال مشرقی بلوچستان اور کشمیر میں بارش کا امکان، ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب ہی رہے گا۔ جسٹس عالیہ نیلم لاہور ہائی کورٹ کی پہلی خاتون چیف جسٹس بن گئیں، حلف برداری میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی شرکت، لاہور ہائی کورٹ پہنچنے پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ چیف جسٹس مس عالیہ نیلم انسداد دہشت گردی عدالت کی پہلی خاتون ایڈمنسٹریٹو جج بھی رہیں، صنفی بنیاد پر تشدد کے مقدمات کے لیے علیحدہ عدالتوں کے قیام میں اہم کردار رہا۔ خاتون چیف جسٹس کے بعد لاہور ہائی کورٹ میں پہلی خاتون رجسٹرار بھی تعینات، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ابھر گل کو رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ مقرر کر دیا گیا۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے منظوری دے دی، نوٹیفیکیشن بھی جاری۔ 4 محرم کو عمر سعد کربلا پہنچا، امام علی مقام حسین علیہ السلام کی طرف اپنا قاصد روانہ کیا۔ عمر سعد نے امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام کی کربلا آمد کی وجہ دریافت۔ اسرائیل کے غزہ پر حملے جاری، مزید 60 فلسطینی شہید، 4 روز میں 4 پناہ گزین اسکولوں کو حملوں کا نشانہ بنایا، حملے فلسطینیوں کی نسل کشی ہیں، لبنان شام میں اسرائیلی حملے، 4 شہری جاں بحق، حزب اللہ نے جولان میں اسرائیلی ہدف کو نشانہ بنایا، غزہ حملوں میں ایک دن میں کم از کم 5 فلسطینی صحافی شہید، ہفتے کو نصیرت کیمپ پر حملے میں 3 صحافی مارے گئے، 7 اکتوبر کے بعد سے اب تک غزہ میں صحافیوں کی ہلاکتیں 105 ہو گئیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن سے نو منتخب برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر کی ملاقات، جو بائیڈن نے برطانیہ کو امریکہ کا بہترین اتحادی قرار دے دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق برطانوی وزیر اعظم یورپین ممالک سے نئے سیکیورٹی معاہدے کی کوشش کر رہے ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کے مطابق امریکی صدر سے پہلی بالمشافہ ملاقات بہت اچھی رہی، امریکہ، نیٹو ممالک اور برطانیہ کے درمیان تعلقات مزید بہتر ہوں گے۔ امریکی صدر جو بائیڈن پر الیکشن سے دستبرداری کا دباؤ بڑھنے لگا، ڈیموکریٹ نمائندگان کے بعد سینیٹرز نے جو بائیڈن کو صدارتی ریس سے باہر رہنے کا مشورہ دے دیا۔ ہالی ووڈ اداکار جارج کلونی اور سابق اسپیکر نینسی پیلوسی نے کہا، ملک کی بہتری کے لیے جو بائیڈن کو الیکشن نہیں لڑنا چاہیے۔ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بائیڈن کو دوبارہ مباحثے اور گولف کھیلنے کا چیلنج۔ ٹرمپ نے کہا کہ بائیڈن جیت گئے تو ان کی پسندیدہ تنظیم کو $10 لاکھ عطیہ کروں گا۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات کا 9واں روز، بہشتی دروازہ کل شب کھولا جائے گا۔ عرس کی تقریبات میں 7 لاکھ زائرین کی دنیا کی آبادی 8 ارب سے تجاوز کر گئی۔ دنیا بھر میں 11 جولائی کو آبادی کے دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ آبادی میں غیر معمولی اضافے سے خوراک کی فراہمی اور دیگر مسائل کا سامنا۔ اور جنگجو کے بیٹے کا انتقام، رومی سلطنت کی جڑیں ہلا دی۔ ایکشن اور ایڈونچر پر مبنی فلم گلیڈیٹرز 2 کا ٹریلر جاری۔ ہالی ووڈ فلم رواں سال 15 نومبر سے تہلکہ مچائے گی۔